PTV में अभी हाल ही में एक बड़ी कमाल डॉक्यूमेंट्री बनी जिसकी बड़ी धूमें हैं। मैं आपको बताऊं, आपने अगर मिस की है तो आप दोबारा कैसे देख सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। अली असगर अरबाब साहब जो कि प्रोड्यूसर हैं, रिपोर्टर हैं PTV न्यूज़ के, वो हमारे साथ हैं। इन्होंने क्या ऐसी कमाल डॉक्यूमेंट्री बनाई कि मतलब धूम मच गई उसकी। फवाद चौधरी साहब ने उसकी बड़ी तारीफ की है, PTV के MD आमिर मंजूर साहब ने उसकी बड़ी तारीफ की। स्पेशली उन्होंने ऑनलाइन लिखा भी है अपने सोशल मीडिया पे, फवाद चौधरी अगर तारीफ कर रहे हैं तो इट हैज़ टू बी समथिंग इनक्रेडिबल। तो ज़रूर बताइए सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। PTV पे कम ही हम डॉक्यूमेंट्रीज देखते हैं, लेकिन अब एक रुझान वहाँ भी बढ़ रहा है माशाल्लाह। PTV की स्क्रीन डिफरेंट हो गई है काफ़ी, और न्यूज़ पे भी अब जो है इन्वेस्टिगेटिव थोड़ी सी चीज़ें चल रही हैं, इंक्लूडिंग दिस डॉक्यूमेंट्री। जी सर। ये जो डॉक्यूमेंट्री है ये मुझे जो है बड़ी हाई एप्स की जानिब से मिस्टर ओन अब्बास साहब ने दी, जो एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं इस वक्त PTV न्यूज़ और PTV वर्ल्ड के। ये पहले तो ये बताएं। तो उनकी तरफ से दी गई कि जो कराची में ख़ास तौर पर रिसेंटली महरान टाउन जो फैक्ट्री इलाका है उसमें एक फैक्ट्री थी जिसमें आग लग गई और 16 अफराद जो हैं वो सांस घुटने की वजह से जो है वो इंतकाल कर गए। इसके अलावा इससे पहले आपको पता है कि बल्दिया फैक्ट्री में बड़ी तादाद में लोग जो है मज़दूर ख़ास तौर पे वो जो है वो भी इसी तरह आग में जलते जो है दम तोड़ गए। इट्स वेरी मतलब दुख की बात तो है। कहीं भी लग सकती है, लेकिन जब हमारे फैक्ट्रीज में आग लगती है तो इतना डेथ रेट क्यों होता है? उसकी वजह यह है कि इसी चीज़ को हमने इस डॉक्यूमेंट्री में हाईलाइट करने की कोशिश की है कि इसके रीजंस क्या हैं और क्या करना चाहिए। असल वजह यह है कि इसी डॉक्यूमेंट्री में हमने उन मज़दूरों की फैमिलीज़ के साथ जाके मिले हैं जिनके एक तो आपको हैरत होगी कि एक खातून जो है वो घर के सामने मौजूद है, उसका घर है, उसका बेटा आग में जो है धुएं की वजह से वो मर जाता है उसके सामने। और इसी तरह एक बाप के 3 बेटे जो लियारी के मजदूर थे वो भी एक साथ तीनों भाई इस हादसे में जो है वो जाम बहक हो गए। तो इस चीज़ को हमने रियलाइज़ करने और दिखाने के लिए जो है ये डॉक्यूमेंट्री बनाई। तो इसको हमने PTV का जो एक ट्रेडिशनल स्टाइल था उससे हट के बनाई है, और इसमें मैं ख़ुद उसका प्रोड्यूसर भी हूँ और मैंने तहरीर भी इसको मैंने ख़ुद किया है, रिसर्च भी मेरी अपनी है। तो इसका क्रेडिट डेफिनेटली ऑनरेबल मिनिस्टर साहब को जाता है जिनको ये पसंद आई। मेरे लिए एजाज़ की बात है। सो आई एम थैंकफुल MD पाकिस्तान टेलीविजन मिस्टर आमिर मंजूर के, वो रिसेंटली जब उन्होंने विजिट किया इंफॉर्मेशन की नज़र है कि क्या चल रहा है और जो अच्छी चीज़ें उसको अप्रिशिएट करने की वो बड़ी ज़रूरत है। अच्छा, तो अब सर ये बताएं कि एक तो होता है कि न्यूज़ पे कहते हैं बस एक डॉक्यूमेंट्री चलना और एक रिपोर्ट चलना, फ़र्क क्या होता है? डॉक्यूमेंट्री क्या है? देखिए, डॉक्यूमेंट्री जो होती है वो एक एस्पेक्ट्स को आप उठाते हैं और उसको पूरा एनालाइज करते हैं, उसकी रेमेडीज़ भी आप देते हैं, उसका ड्यूरेशन ज़्यादा होता है। जबकि न्यूज़ रिपोर्ट्स जो होती हैं उसका ड्यूरेशन 1.5 मिनट से 2 मिनट तक होता है। वो किसी एक सिंगल इशू पे आप उसी चीज़ में कंपाइल करके बनाते हैं, क्योंकि वो एक न्यूज़ का फॉर्मेट अलग होता है। तो मैं 1.5-2 मिनट 3 मिनट की रिपोर्ट चल जाती है। एग्जैक्टली। और डॉक्यूमेंट्री ज़्यादा चैलेंजिंग, मुश्किल, इसको लिखना, इसकी इन्वेस्टिगेशन, सारा कुछ रिकॉर्डिंग, फिर उसके बाद मतलब उसको एडिट करके सारा बनाना, सर कितना मुश्किल है? ऑफ कोर्स देखें, मैंने 2006 में पाकिस्तान टेलीविज़न को एज ए ट्रेनिंग प्रोड्यूसर ज्वाइन किया था। तो उस वक्त हमारी PTV अकेडमी की जानिब से ट्रेनिंग की गई थी। तो उसमें जो मैंने डॉक्यूमेंट्री का जो फ़न सीखा है, मुझे एजाज़ की, मेरे लिए एजाज़ की बात है कि मैं एक स्टूडेंट हूँ पाकिस्तान टेलीविज़न के फर्स्ट MD और फर्स्ट चेयरमैन असलम अजहर साहब का। उन्होंने आके हमें उस ट्रेनिंग के दौरान जो भी हमारा ग्रुप था उसको ट्रेनिंग दी, और कैलाश वादी पे एक डॉक्यूमेंट्री उन्होंने बनाई थी, उसमें वॉइस ओवर भी उनका अपना था। तो एक सिंगल एंगल उन्होंने बताया था कि 1 महीने के अंदर वो किस तरह डॉक्यूमेंट्री बनी। वो आज भी पाकिस्तान टेलीविज़न पे बाज़ औक़ात चलती भी रहती है। तो वो वहाँ से मुझे एक ड्रीम था मेरा, और वो ड्रीम को जो कन्वर्ट किया है वो अभी रिसेंटली ओन अब्बास साहब ने पाकिस्तान टेलीविज़न में एज एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर ज्वाइन किया है। वो PTV न्यूज़ के न्यूज़ और करंट अफेयर्स दोनों को देख रहे हैं। तो उन्होंने मुझे दी और उन्होंने हौसला दिया है, और उनकी जो मतलब रहनुमाई थी, तो द क्रेडिट्स गोज़ टू मिस्टर ओन अब्बास। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि मेरे डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स आरिफ साहब हैं, और हमारे इस्लामाबाद में सीनियर न्यूज़ एडिटर हारून साहब हैं, और इन सब की जो रहनुमाई थी वो मिल के फिर हमने जो है एक अच्छी सी एक प्रोडक्शन बना के अपने नाज़रीन के सामने रखी है। और यकीनन पाकिस्तान टेलीविज़न
کا کانٹینٹ اب اس طرح نہیں ہے، وہ ڈیولپ ہو رہا ہے جدید دور کے تقاضوں کے مطابق۔ تو اس کی ریسرچ آپ نے کیسے کی؟ آپ ان فیکٹریز میں خود گئے، آپ نے دیکھا کہ یہ اندر سے بنی ہوئی کیسی ہیں، باہر سے بنی ہوئی کیوں ہے، کیسی ایسی کیوں بنی ہوئی ہے، کیا وجہ ہے جو اتنی کیجولٹیز ہوتی ہیں؟ آپ خود گئے؟ آف کورس دیکھیں، میں نے جو یہ فیکٹری خود جا کے وزٹ کی، میں نے وہاں ایک ایک چیز کو دیکھا اور اس کی وجوہات کیا ہیں، اس میں ہم نے سب لوگوں کو شامل کیا، فائر بریگیڈ کو بھی پوچھا، ان سے جا کے پوچھا ہے کیا ریزنز انہوں نے جو بتائے، پھر پائلر ایک آرگنائزیشن ہے جو مزدوروں کے لیے کام کرتی ہے، جنہوں نے بلدیہ فیکٹری کا کیس لڑا تھا، یاد ہوگا کہ اس میں جو ہے ان مالکان کو جو ہے بعد میں جو ہے ان پہ کیس بھی ہوا تھا، اور ان کے جو مزدور تھے ان کو بعد میں کمپنسیشن وہ پائلر کی جانب سے کیس لڑا گیا تھا، تو وہ ان سے ہم ملے ہیں، اور پھر مزدور جن کے بچے انتقال کر گئے تھے ان کے پیرنٹس سے ملے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم بزنس کمیونٹی سے ملے ہیں۔ ان سے بات کرنا، اس غم کے بارے میں دوبارہ وہ چیز تازہ کر کے بات کرنا بڑا مشکل ہوگا۔ آف کورس دیکھیں، ایک باپ جس کے 3 بیٹے اس ثانیے میں اگر انتقال کر جائیں، ایک ماں جو غم میں نڈھال ہو، اس کو راضی کرنا بہت ہی مشکل کام ہوتا ہے، مگر یہ ایک اسکل تھا، کیونکہ میں نے پاکستان ٹیلی ویژن میں مجھے 2006 سے میں نے جوائن کیا تھا، میں 2 سے 2.5 سال تک سینئر نیوز ایڈیٹر بھی رہا ہوں پاکستان ٹیلی ویژن کراچی سینٹر پہ، تو میں نے بہت ساری ڈاکومنٹریز بنائی ہیں، اور اس طرح کے حادثات، بم بلاسٹ، بے نظیر کا جو واقعہ ہوا تھا، حادثہ ہوا تھا، میں نے یہاں سے لاڑکانہ تک ٹریول کیا تھا، اس ماحول میں، ڈینجرس ماحول میں، جس پہ میں نے اپنی فرائض سر انجام دیے، اور مجھ پہ مطلب روکنے کی کوشش کی کہ میری زندگی کو ایک بڑا خطرہ لاحق تھا، آپ کو پتہ ہے جیسے یہ واقعات ہوئے تھے، تو اس پہ پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے مجھے بیسٹ پروڈیوسر کے ایوارڈ کے لیے نامینیشن کی گئی تھی، ایوارڈ کسی اور کو ملا تھا، مگر یہ بھی میرے لیے کہ اعزاز تھا کہ میری نامینیشن ہوئی، تو میں نے بم بلاسٹ اور اس طرح کے سانے بہت سارے کور کیے ہیں۔ اور یہ سبجیکٹ بہت اچھا ہے کہ جس پہ بات کی جائے کہ بھی وائی، واٹ آر دا کازز۔ میں نے خود ایسی ہی فیکٹری میں کورنگی میں مارننگ شو کیا ہے فار این ادر چینل، اور وہاں ساتھ میں ایک اور شوٹنگ ہو رہی ہوتی تھی، اور اس میں ایک اینکر کام کر رہے تھے جو کہ بڑے کنٹروورشل، اور وہ عجیب سی بات کر دیتے تھے، اور ان کو تھریٹ تھا، ان کو جان کو خطرہ تھا، اور مسئلہ ہی کہ ہم بھی ساتھ میں شو کر رہے۔ میں 1-2 دفعہ بڑی ڈر گئی، اور میں نے سوچا کہ ساتھ اسٹوڈیو ہے، خدا نہ خواستہ کبھی کوئی بات ہو جائے، نادیہ تم بھاگو گی کہاں سے؟ میں نے سوچی ہے یہ بات، کیونکہ صرف ایک انٹری اور ایک ایگزٹ کا جو تھی جگہ، ایک آپشن تھی۔ پھر میں نے ادھر ادھر دیکھا، میں کہا میں روز آتی ہوں یار، نادیہ بھاگو گی کہاں سے؟ آگ لگے، کوئی اٹیک کرے، کچھ ہو، دیر واز نو آپشن۔ اتنی سخت وہ دیواریں بنی ہوئی ہیں جس میں مطلب کوئی آپ کر ہی نہیں سکتے کہ جی توڑ دیا، کوئی ایسی شیشے ہوں کہ جی وہ آپ نے توڑ دیا، باہر نکل گئے، کچھ بھی نہیں تھا۔ ان کیس آف ایمرجنسی واقعی وہاں کوئی ایگزٹ نہیں ہے۔ تو میں نے سوچا صرف یہ، اور پھر میرے ذہن میں واقعی میں نے سوچا کہ دیکھیں جو یہاں مزدور کام کر رہے ہوں گے، جن کو جو حادثے کا شکار ہوتے ہیں، یہ کرمنل چیز ہے، ایسی بلڈنگ بنے کیوں؟ کیونکہ کنسٹرکشن کا فرسٹ پرنسپل ہے کہ آپ کے فائر ایگزٹس ہونے چاہیے۔ یہاں میں دیکھ رہی ہوں ماشاءاللہ، ادھر سے بھی رستہ ہے، ادھر سے بھی رستہ ہے، پیچھے سے بھی رستہ ہے۔ یہ ضروری ہے کہ بغیر فائر ایگزٹ کے، سیفٹی ایگزٹ کے، آپ کیسے کوئی بلڈنگ بنا سکتے ہیں؟ سر کراچی پی ٹی وی سے بھی آپ کو کافی سپورٹ اور ہیلپ ملی؟ آف کورس دیکھیں، ایک چیز میں اس میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ کراچی میں جو ساری فیکٹریاں ہیں وہ اس طرح نہیں ہیں، جو لیگل فیکٹریاں ہیں وہ بنی ہوئی ہیں، جن کے ایسوسیشنس ہیں، ان میں پورا سسٹم نظام موجود ہے۔ یہ ان فیکٹریوں میں ہے جو رجسٹرڈ نہیں ہے قانونی طور پہ، یہ جیسے مہران ٹاؤن کی فیکٹری تھی، یہ بھی ایک رہائشی علاقے میں بنائی تھی، اور آپ کو حیرت ہوگی کہ کھڑکیاں ہیں اس پہ بنے ہوئے۔ اچھا، تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ساری فیکٹریاں نہیں ہیں، جو غیر قانونی فیکٹریاں ہیں اس میں اس طرح کے انضامات نہیں ہوتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتا چلوں کہ کراچی کی جانب سے یقیناً مجھے بہت بڑی سپورٹ ملی۔ آئی ایم تھینکفل جنرل مینیجر پی ٹی وی کراچی کا، اور انہوں نے بڑا سپورٹ کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں پروگرام مینیجر امجد شاہ صاحب کا بھی بہت شکر گزار ہوں۔ پوری مطلب ٹیلی ویژن کی جانب سے مجھے بھرپور سپورٹ ملی، فیسیلیٹیٹ کیا، جس کی وجہ سے یہ میں پروڈکٹ بنانے میں کامیاب ہوں۔ ماشاءاللہ سر، ویری نائس، اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہم آپ کو دیکھیں گے کمال ڈاکیومنٹریز بناتے ہوئے وتھ پی ٹی وی۔